अस्सलाम वालेकुम। आप लोग देख रहे हैं अरफा उर्दू एकेडमी। अरफा उर्दू एकेडमी में आप सभी का इस्तकबाल किया जाता है। आज हम देखने वाले हैं यूजीसी नेट यूनिट 2 मसनवी। क्लास शाम में 7 बजे होता है, तो आप लोग क्लास ज्वाइन करें, लाइक करें, शेयर करें सभी दोस्तों के पास, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी दबाएं। आज का पहला सवाल है, गुलशने इश्क की हीरोइन मधमालती किस देश की राजा की लड़की थी? नंबर 1 कल्याण नगर के राजा दीपक सिंह। नंबर 2 रूपनगर के राजा सूरजमल। नंबर 3 महारस नगर के राजा धर्मराज। नंबर 4 राजनगर के राजा रामराज। इसका सही जवाब है नंबर 3 महारस नगर के राजा धर्मराज। सवाल नंबर 12, ऐश बाई तवाफ किस मसनवी का किरदार है? नंबर 1 गुलजार नसीम। नंबर 2 सहरुल बयान। नंबर 3 ज़हर इश्क। नंबर 4 ख्वाबो ख़याल। इसका सही जवाब है नंबर 2 सहरुल बयान। ऐश बाई तवाफ सहरुल बयान मसनवी का किरदार है। इस मसनवी की तमाम किरदार इस आसूदा हाल और फ़िराक़ुल बिलाल माशरे की अफराद हैं, जहाँ दौलत आम है और सिवाय इश्क व आशिकी और रक़्स व सुरूर के महफ़िलों के कोई काम नहीं। यही वजह है कि तकरीबन तमाम ही किरदार बेअमली का नमूना है। बेनज़ीर, माह रुख, बदर मुनीर, मसूद शाह और फ़िरोज़ शाह सहरुल बयान के अहम किरदार हैं। सवाल नंबर 13, उर्दू की किस मारूफ़ मसनवी में मज़हब इश्क का नसरी किस्सा मंजूम हुआ है? नंबर 1 ख्वाबो ख़याल। नंबर 2 कुतुब मुश्तरी। नंबर 3 गुलशने इश्क। नंबर 4 गुलजार नसीम। इसका सही जवाब है नंबर 4 गुलजार नसीम। पंडित दया शंकर नसीम की मसनवी गुलजार नसीम का बुनियादी माखज़ नसरी दास्तान मज़हब इश्क है। मुंशी निहाल चंद लाहौरी ने फोर्ट विलियम कॉलेज के डायरेक्टर जॉन गिलक्रिस्ट की फरमाइश पर फ़ारसी किस्से गुल बकावली को मज़हब इश्क के नाम से तर्जुमा किया। दया शंकर नसीम ने निहाल चंद लाहौरी के नसरी किस्से को उर्दू नज़मों में हस्ब ज़रूरत ढाला है। शहज़ादा ताजुल मुल्क और शहज़ादी गुल बकावली इस मसनवी के मरकज़ी किरदार हैं। सवाल नंबर 14, कौन पर्स जो ना गिरे पाँव थी, कौन रख जो ना डाले बाँव थी? ये शेर किसका है? नंबर 1 नुसरती। नंबर 2 हाशमी। नंबर 3 निज़ामी। नंबर 4 शौकी। इसका सही जवाब है नंबर 3 निज़ामी। ये शेर निज़ामी बेदरी का है। निज़ामी का नाम फ़ख्रुद्दीन और तख़ल्लुस निज़ामी था। बीदर के रहने वाले थे। अहमद शाह बहमनी का दरबारी शायर थे। इनकी शोहरत का सबब इनकी मसनवी कदम राव पदम राव है। इसको उर्दू की पहली तबाज़ाद मसनवी कहा जाता है। ये मसनवी सुल्तान अहमद शाह बहमनी के अहद में लिखी गई। इस मसनवी का तारुफ सबसे पहले मुजल्ला मारूफ में नसीरुद्दीन हाशमी ने कराया था। सवाल नंबर 15, दर शरह शेर गोयत का उन्वान किस मसनवी में कायम किया गया है? नंबर 1 सैफुल मुल्क बदिउल जमा। नंबर 2 कुतुब मुश्तरी। नंबर 3 गुलशने इश्क या नंबर 4 ख्वाबो ख़याल। इसका सही जवाब है नंबर 2 कुतुब मुश्तरी। दर शरह शेर गोयत का उन्वान मसनवी कुतुब मुश्तरी में कायम किया गया है। मुल्ला वजही ने इसमें बताया है कि शेर की असल खूबी क्या है और इसमें क्या क्या जौहर होने चाहिए।
سب سے پہلی بات وہ یہ کہتا ہے کہ شعر سلیس ہونا چاہیے، شاعر زیادہ کہنے کی ہوس نہ کرے، ایک شعر کہے اور عمدہ کہے۔ ساتھ ہی وہ یہ بھی کہتا ہے کہ شعر میں لفظ اور معنی میں اشعار بطحو کے دونوں مل کر ایک جاں ہو جائے، لفظ موزوں اور منتخب ہو اور معنی بلند ہونے چاہیے۔ وجہی کا خیال ہے کہ شعر میں کوئی جدت ہونی چاہیے، دوسروں کی تقلید کرنی آسان ہے، لیکن شاعر وہی ہے جو اپنے دل سے نئی بات پیدا کرے۔ سوال نمبر 16، اردو ادب کے کس مورخ نے مثنوی علی نامہ کو دکنی ادب کا شاہ نامہ قرار دیا ہے؟ نمبر 1 رام بابو سکسینہ، نمبر 2 انور سدید، نمبر 3 جمیل جالبی، یا نمبر 4 سید جعفری؟ اس کا صحیح جواب ہے نمبر 3 جمیل جالبی۔ جمیل جالبی نے مثنوی علی نامہ کو دکنی ادب کا شاہکار قرار دیا ہے۔ یہ مثنوی علی عادل شاہ کی سوانح ہے جس میں نصرتی نے قصائد میں شامل کیے ہیں۔ یہ ایک رزمیہ مثنوی ہے۔ اس مثنوی میں قدرت کی حسین مناظر کے ساتھ ساتھ رزمیہ عناصر کی بھی عکاسی کی گئی ہے۔ یہ مثنوی اردو زبان کی ایک شاہکار ہے۔ اس کا ہیرو علی عادل شاہ ثانی ہے جو بہادری کی مثال ہے۔ اس مثنوی میں نصرتی نے 7 قصیدہ شامل کیے۔ اس کا پہلا قصیدہ قلعہ نیپالا کی فتح پر لکھا گیا ہے۔ سوال نمبر 17، سراپا میں جس جا نظر کیجیے وہی عمر اپنی بسر کیجیے، یہ شعر کس مثنوی سے ماخوذ ہے؟ نمبر 1 خواب و خیال، نمبر 2 زہر عشق، نمبر 3 مذہب عشق، یا نمبر 4 گلزار نسیم؟ اس کا صحیح جواب ہے نمبر 1 خواب و خیال۔ یہ شعر مثنوی خواب و خیال سے ماخوذ ہے جو میر تقی میر کی مشہور مثنوی ہے۔ میر کی ابتدائی زندگی نہایت پریشانی میں گزری۔ اپنوں کی بے وفائی، غیروں کے ظلم و ستم، بیزاری اور ملک کی تباہ حالی جیسے حالات نے مل کر انہیں نہایت مایوس کر دیا تھا۔ ان کی طبیعت کا حصہ بننے والے یہ عناصر روح میں سرایت کر گئے اور ان کے اشعار میں ڈھلتے چلے گئے۔ اس غم و علم میں میر ایک جنوبی کیفیت سے دوچار ہوئے۔ انہیں چاند میں ایک عجیب و غریب صورت نظر آنے لگی جس کا ذکر انہوں نے اپنی مثنوی خواب و خیال میں اپنی اسی دیوانگی کا ذکر کیا ہے۔ سوال نمبر 18، کون سی کتاب علی عادل شاہ کی سرگزشت پر مبنی ہے؟ نمبر 1 تاریخ سکندری، نمبر 2 ہشت بہشت، نمبر 3 خاور نامہ، یا نمبر 4 علی نامہ؟ اس کا صحیح جواب ہے نمبر 4 علی نامہ۔ علی نامہ علی عادل شاہ ثانی کی سرگزشت پر مبنی ہے۔ اس کے مصنف نصرتی ہیں۔ یہ ایک طویل رزمیہ مثنوی ہے۔ اس میں عہد بیجاپور کی ایک مستند تاریخ ہے۔ علی نامہ کے ہیرو دراصل علی عادل شاہ ثانی شاہی ہیں جس کی بہادری کی مثال کہیں اور نہیں ملتی۔ جنگی مناظر، متحصر ساری اور شکست خوردہ فوجیوں کی پریشانی اور بادشاہ کی عدل پسندی، سخاوت اور رعایا پروری کی تعلق سے بولتی ہوئی تصویر اس میں موجود ہے۔ سوال نمبر 19، چترسین کس مثنوی کا کردار ہے؟ نمبر 1 زہر عشق، نمبر 2 خواب و خیال، نمبر 3
गुलजार नसीम या नंबर 4 दरियाए इश्क? इसका सही जवाब है नंबर 3 गुलजार नसीम। चित्रसेन पंडित दयाशंकर नसीम की मसनवी गुलजार नसीम का किरदार है। पंडित नसीम 1811 में लखनऊ में पैदा हुए और 34 बरस की उम्र में 1845 में इंतकाल हुआ। इन्होंने 2 तसानीफ अपनी यादगार छोड़ी, एक दीवान नसीम जिसमें नामुकम्मल गज़लों की तादाद कमोबेश 48 है, और दूसरी गुलजार नसीम जिसने उर्दू अदब में भी इन्हें जिंदा जावेद बना दिया है। गुलजार नसीम की एक अहम खूबी इसका एजाज़ व इख्तिसार है। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं कल। क्लास का टाइम 7 बजे शाम में क्लास होता है, तो आप भी ज्वाइन करें। PDF के लिए व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करें। सब्सक्राइब करें चैनल को, साथ में बेल आइकन को भी दबाएं। लाइक करें, शेयर करें सभी दोस्तों के पास।